बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फ़त्ताहिल-अलीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वाचडी सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत पे होंगे। मैं मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप, बिजनेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर प्रोफेसर एम रज़ा। आज की वीडियो में हमारा टॉपिक है जी, आज ये ऑन डिमांड लेक्चर है और आज हमारा टॉपिक है जी आफाक इकबाल सीरीज़ न्यू इंग्लिश क्लास 3 पेज नंबर 29 एंड पेज नंबर 30। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। चलिए शुरू करते हैं। और जिन्होंने ये तस्वीर भेजी हैं माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त हैं, कोई कोना कटा हुआ नहीं है, जिसकी वजह से जो है ना वो सॉफ्टवेयर ने स्लाइड बहुत अच्छी बनाई है। और यहाँ पे जो है ना वो मुझे इसको पढ़ने में, मुझे इसको समझने में और मुझे इसको समझाने में बिल्कुल भी दिक्कत महसूस नहीं हो रही है। तो बराए मेहरबानी अज़राह करम, बराए मेहरबानी गलत होता है जी, दुरुस्त कर लीजिए, अज़राह करम या अज़राह हमदर्दी, ठीक है जी। और उसके साथ साथ मेहरबानी फरमा कर, ये दुरुस्त है। बराह करम भी दुरुस्त है, लेकिन बराए मेहरबानी जो है वो गलत है, ठीक है। तो आप तस्वीर को जो है ना बेहतर अंदाज से किया करें और उनको दुरुस्त अंदाज से बनाया करें। अ नॉटी लिटिल गर्ल, एक छोटी जो है वो यूनिट 5 है जी। नॉटी लिटिल गर्ल यानी छोटी शरारती बच्ची। स्टूडेंट्स लर्निंग आउटकम यहाँ से हैं। आफ्टर कंप्लीटिंग दिस यूनिट, इस यूनिट को मुकम्मल करने के बाद स्टूडेंट विल बी एबल टू, बच्चे इस काबिल हो जाएंगे, यूज़ प्री रीडिंग स्ट्रेटजीज़ के प्री रीडिंग स्ट्रेटजीज़ को इस्तेमाल कर सकें टू प्रेडिक्ट सम वर्ड्स, कुछ अल्फाज को बयान करने के लिए, दैट माइट अकर्स, जो वाक़ होते हैं, इन अ टेक्स्ट के अंदर, बाई लुकिंग एट द पिक्चर, तस्वीर को देखते हुए, टाइटल को देखते हुए। अप्लाई पंक्चुएशन रूल्स, या पंक्चुएशन रूल्स जो हैं उनको यानी रमूज़ व औक़ाफ़ के जो रूल्स हैं उनका इस्तेमाल कर सकें टू असिस्ट एक्यूरेसी, जो है वो दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के लिए, एंड फ्लुएंसी, और तेज़ी के लिए, थ्रू रीडिंग अलाउड, ऊंचा पढ़ते वक्त। रीड अलाउड ऊंचा पढ़ें, फॉर एन एक्यूरेट, ऊंचा पढ़ें दुरुस्त रिप्रोडक्शन ऑफ साउंड, आवाज़ की दोहराई के लिए, ऑफ लेटर्स, जो है वो, एंड वर्ड्स, यानी जो हरूफ हैं उनके, और वर्ड्स जो अल्फाज हैं उनके। अप्लाई क्रिटिकल थिंकिंग्स, और तनकीदी सोच जो है उसका इस्तेमाल कर सकें टू इंटरेक्ट विद द टेक्स्ट के साथ, जो है ना वो मिलाव के लिए या टेक्स्ट को जोड़ने के लिए, यूजिंग इंटेंसिव रीडिंग स्ट्रेटजीज़ को, IRS को इस्तेमाल करते हुए, यानी वाइल रीडिंग, टू प्रोडिक्ट व्हाट फॉलोज इन द नेक्स्ट यूजिंग कॉन्टेक्स्ट, यानी कि क्या कुछ जो है वो नेक्स्ट यूजिंग कॉन्टेक्स्ट में दिया गया है। रिकग्नाइज, पहचान कर सकें, एंड यूज़ वर्ड्स सिमिलर इन मीनिंग, और वर्ड्स जो है वो सिमिलर इन मीनिंग, उनको जो है वो देख सकें। यूज़ क्रिटिकल थिंकिंग्स जो होती है टू रेस्पॉन्ड टू द टेक्स्ट, और तनकीदी सोच के ज़रिए से टेक्स्ट को रेस्पॉन्ड कर सकें, जो फीडबैक दे सकें, टू रिलेट, या जोड़ सकें, व्हाट इज़ रीड, क्या पढ़ा गया है, टू देयर ओन एक्सपीरियंसेस, अपने तजर्बात के साथ। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हमारे यहाँ बच्चे पढ़ लेते हैं लेकिन उसको यूटिलाइज़ कैसे करना होता है वो उनको नहीं पता होता, ठीक है। इवन कि वो स्पोकन के अंदर भी उसको इस्तेमाल नहीं करते थे, यानी एक चीज़ उन्होंने जुमले के तौर पे पढ़ी है, ये जुमले के तौर पे जो है वो समझी है, तो उसको फिर वो स्पोकन के तौर पे भी यूज़ नहीं करते होते, ठीक है। उसके बाद है जी यूज़ क्रिटिकल थिंकिंग टू रेस्पॉन्ड, ये हो गया। कंप्रीहेंड क्वेश्चंस टाइप फॉर पर्सनल रेस्पॉन्स, कंप्रीहेंड कर सकें जी क्वेश्चंस को फॉर पर्सनल रिस्पॉन्स, अपने ज़ाती जो है वो रिस्पॉन्स के लिए, डिस्क्राइब, बयान कर सकें इवेंट्स को इन अ पिक्चर के अंदर, और फोटोग्राफ के अंदर। एक्सप्लेन सिंपल पोजीशंस को एक्सप्लेन कर सकें इन अ पिक्चर के अंदर। प्रोनाउंस कर सकें विद रीज़नेबल एक्यूरेसी के साथ, कॉमन 2 कॉन्सोनेंट्स और 2 कॉमन कॉन्सोनेंट्स के साथ, क्लस्टर यानी 2 गैर मसूते, और अगर वावल आ जाता तो मसूते आ जाना था। क्लस्टर्स इन इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन, किसी भी वर्ड के इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे जो क्लस्टर्स होते हैं उसके बारे में जान सकें या उसको बयान कर सकें। आइडेंटिफाई, शनाख्त कर सकें, एंड डिफ्रेंशिएट, और बयान कर सकें बिटवीन काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल नाउन्स, काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन्स के को जो है ना सिर्फ फ़र्क कर सकें बल्कि उनको बयान भी कर सकें। शो पोजेशन, मलकीती हालत को जो है वो दिखा सकें या मुजाहरा कर सकें बाई यूजिंग द वर्ड्स, अल्फाज को इस्तेमाल करते हुए। माई, योर्स, हिज, हर, इट्स, आर, मेरा, तुम्हारा,
اس کا، اس لڑکی کا، اس بے جان کا یا غیر جاندار کا، اور ہمارا، دیئر، ان کا، بیفور اور ناؤن، بیفور اور ناؤن سے پہلے آئیڈینٹیفائی شناخت کر سکیں، آ اور این ایز آرٹیکل، اے اور این کا جو ہے نا وہ ایز آرٹیکل جو ہے وہ بیان کر سکیں. اور یہ لگتے کہاں پہ ہیں؟ اے جو ہوتا ہے جتنے بھی کانسوننٹس ہیں ان کے ساتھ لگتا ہوتا ہے، اور این جو ہے وہ جتنے بھی واولز ہیں ان کے ساتھ لگتا ہوتا ہے. ایکسپریس نیڈز اینڈ فیلنگز، ایکسپریس نیڈز اینڈ فیلنگز، اور وہ ایکسپریس کر سکیں نیڈز اور فیلنگز کو. ایکسپریس اوپینینز، اسی طرح اوپینینز کو بیان کر سکیں ان سمپل سینٹینس، عام سے جو ہے نا وہ سینٹینس کے اندر کمپلیٹ سمپل پیراگراف، اسی طرح جو ہے نا وہ سمپل پیراگراف کو بیان کر سکیں. یوزنگ دا گیون ورڈز، دیے ہوئے گیون ورڈز کو، فریزز، جملوں کو، فریزز جملوں کے حصوں کو، اینڈ سینٹینسز یا پورے کے پورے جملوں کو. رائٹ ود ریزنیبل ایکوریسی، ریزنیبل ایکوریسی کے بارے میں جان سکیں. سم سینٹینسز کے بارے میں آف دیئر اون، ان کے اپنے، آن اے گیون ٹاپک، دیے ہوئے ٹاپک میں. ریوائز ریٹن ورک فار لے آؤٹ، ریوائز ریٹن ورک فار لے آؤٹ، دیے ہوئے ورک فار لے آؤٹ، ریٹن ورک فار لے آؤٹ، دیے ہوئے جو بھی پیج ہوتا ہے اس کا اس میں سے ریٹن ورک کا جو ہے نا وہ لے آؤٹ نکال سکیں، یعنی اپنا ہوم ورک نکال سکیں. لیجیبلٹی، اہلیت، اینڈ پنکچویشن، اور اس کی جو ہے وہ رموز اوقاف کو بھی جو ہے نا وہ مد نظر رکھ کے اس کو بھی نکال سکیں. پری ریڈنگ اسٹریٹجیز پہلے دیکھ لیتے ہیں. تھنک آف آل لاسٹ 3 ایئرس، سب جو ہے نا وہ پچھلے 3 سالوں کو دیکھیے. ورڈز بائی لکنگ ایٹ دا پکچر، پکچر کو دیکھتے ہوئے. گیون ان دس یونٹ، جو اس یونٹ کے اندر دی گئی ہے. عنایا، اب سبق کا متن شروع کرنے لگا ہوں. ٹیکسٹ کا متن کے اندر جو ہے نا وہ 2-3 چیزیں ہوتی ہیں. یوزلی جو ہے وہ حرف برف ترجمہ کر دیا جاتا ہے. پھر اس کلاس کے اندر اگر آپ حرف برف ترجمہ کریں نا تو زیادہ بہتر ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بچوں کو حرفوں کی، لفظوں کی پہچان بھی ہوگی، اور ساتھ ساتھ پھر جو ہے نا اس کے بعد پھر آپ با محاورہ ترجمہ جو ہے نا وہ. ورنہ یوزلی چھوٹی کلاسز کے اندر جو ہے یہ ٹیکنیک زیادہ بہتر رہتی ہے کہ بچوں کو حرف برف جو ہے نا وہ ترجمہ کروا دیا جائے. انایا واز اے نوٹی لٹل گرل، انایا جو ہے وہ چھوٹی جو ہے وہ شرارتی بچی ہے، نوٹی شرارتی. شی آلویز یوز ٹو ڈو تھنگس ٹو گیٹ ادرز اٹینشن، وہ ہمیشہ چیزیں کرتی رہتی ہے دوسروں کی توجہ حاصل کرنے کے لیے. اب یہ اس میں ایک بڑا، اس کو آپ انڈر لائن کروا کے بچوں کو بتا سکتے ہیں کہ بیٹا آپ بھی جو ہے نا دوسروں کی توجہ حاصل کرنے کے لیے شرارت ضرور کریں، لیکن اس سے کسی کا نقصان نہیں ہونا چاہیے، یا کسی اور بیٹر وے میں آپ اپنے آپ کو ایکسپریس کر لیں. یہ ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، اور یہ بچوں کی آپ موٹیویشن کے لیے، بچوں کی گرومنگ کے لیے، اور بچوں کے جو ہے نا وہ نیکسٹ جو ہے نا انہیں چونکہ اگلی کلاس میں جانا ہے تو اس کو آپ بہتر انداز سے جو ہے ان کو گائیڈ کر سکتے ہیں. ٹوڈے، آج. شی ہیڈ اے ہالیڈے، آج اس کے پاس ایک ہالیڈے ہے. شی واز گیٹنگ بورڈ، وہ بور ہو رہی ہے، یا اس کو کوئی جو ہے نا وہ روٹین کے کاموں سے ہٹ کے وہ بالکل جو ہے وہ فارغ بیٹھی ہوئی ہے تو اس کو جو ہے بوریت ہو رہی ہے. وٹ شوڈ آئی ڈو ناؤ، مجھے کیا کرنا چاہیے. شی تھاٹ، اس نے سوچا. ٹو ہر سیلف، اپنے آپ سے. وائل پلینگ، کھیلتے ہوئے. ود ہر ڈال، اپنی گڑیا کے ساتھ. اپنے ڈال، اپنی گڑیا، اپنے ہر ڈال، اپنی گڑیا کے ساتھ جو ہے وہ کھیلتے ہوئے. ود دس تھاٹ ان مائنڈ، اپنے دماغ کے اندر یہ سوچ آتے ہوئے. شی وینٹ ڈاؤن اسٹیئرز، وہ سیڑھیوں کی طرف گئی. پاپا، والد محترم. از اسٹل ہیئر، اچھا پاپا یہاں پہ ہے. ہیزنٹ ہی گون ٹو دا کلینک ٹوڈے، آج وہ کلینک نہیں گئے. ہیزنٹ یہاں پہ بیسیکلی جو ہے نا وہ ہیز اور ہیز ناٹ کا جو ہے وہ استعمال ہوا ہے، اور اپوسٹرافی ایس کا استعمال ہوا ہے. بیسیکلی یہ ورڈ تھا ہیز ناٹ. یہ ورڈ کیا تھا؟ گرامیٹیکلی ٹیچرز اور پیرنٹس کے لیے بتا رہا ہوں تاکہ ان کو جو ہے نا یہ جو ہے وہ کلیئر ہو جائے کہ یہ ورڈ ہے کیا. ہیز ناٹ جو ہے تھا اس کو شارٹ کر کے ہیزنٹ بنا دیا گیا. جب اس طرح ہوگا تو اس کو ہیزنٹ پڑھیں گے، اور جب مکمل کر کے فارم میں بتائیں گے تو پھر ہیز ناٹ بتائیں گے. ہی گون ٹو دا کلینک ٹوڈے، آج وہ کیا وہ آج کلینک نہیں گئے. اب وہ چونکہ انہوں نے دیکھا ہے، پاپا کو دیکھا ہے عنایا نے، تو یہ ان کے جو ہے نا شی وہ. ٹیچنگ پوائنٹ جی مولمانہ نقطہ جلدی سے پڑھ کے آگے چلتے ہیں. ریڈ ٹیکسٹ الاؤڈ، اونچی آواز میں ٹیکسٹ پڑھیے. ود کریکٹ پروننسیشن، درست پروننسیشن کے ساتھ. اینڈ انٹونیشن، اور انٹونیشنس کے ساتھ.
हैव देम रीड अलाउड विद एक्यूरेसी के साथ एंड फ्लुएंसी के साथ, कीपिंग पंक्चुएशंस मार्क्स इन माइंड, और मार्क्स को जो है ना वो अपने जहन में रखिए। डिस्कस बयान कीजिए द थीम ऑफ द टेक्स्ट के थीम को विद स्टूडेंट्स के साथ, एक्सप्लेन टू देम, और उनको बयान कीजिए द इम्पोर्टेंस ऑफ गुड वैल्यूज़, यानी कि अच्छी वैल्यूज़, अच्छी इक़दार का जो है वो क्या अहमियत होती है। नेक्स्ट 30 पेज पे आ गया जी। शी वंडर्ड, हैरान होते हुए, एज शी हियर्ड हिम टॉकिंग इन हिज रूम, और जैसे ही वो अपने आप से बातें कर रही थी, शी वॉकड इनटू द रूम, और रूम में दाखिल हुई, एंड सेड, और उसने कहा, पापा प्लीज़ एग्जामाइन माई डॉल, आइए मेरी डॉल के जो है ना वो मायना कीजिए। इट इज़ नॉट फीलिंग वेल, ये अच्छी नहीं लग रही है। हर फादर रिप्लाइड पोलाइटली, उसके पापा ने जो है ना वो नहायत नरमी से कहा, एनाया आई एम बिज़ी, एनाया मैं बिज़ी हूँ, टॉकिंग टू अ पेशेंट, एक पेशेंट से बात करते हुए, आई विल एग्जामाइन योर डॉल इन अ वाइल, मैं अपने जो है ना वो आई विल एग्जामाइन मैं एग्जामाइन योर डॉल इन अ वाइल, मैं जो है वो कुछ वक्त तक तुम्हारी जो है वो उसको जो है गुड़िया है उसको चेक करूँगा। वाइल रीडिंग, पढ़ते हुए, होम वाज फादर टू टॉकिंग टू, वालिद जो है वो किससे बात कर रहे थे, अनाया से, और शी केम आउट ऑफ द रूम, वो रूम से जो है ना बाहर निकल आई, एंड ट्राइड टू कीप हर सेल्फ बिजी, और अपने आप को जो है मसरूफ़ रखने की कोशिश की। शी वांटेड टू ग्रैब हर फादर्स अटेंशन, और अपने बाप की जो है वो तवज्जो हासिल करने की कोशिश की। शी नॉक्ड एट द डोर, टैप्ड ऑन द टेबल, उसने दरवाज़ा बजाया, टेबल बजाया, ड्रैग्ड द चेयर, कुर्सी खींची, जस्ट टू गेट नोटिस, ताकि जो है ना वो कोई नोटिस ले। अनाया बी केयरफुल, यू विल गेट हर्ट, अनाया ध्यान से, तवज्जो से, यू विल गेट हर्ट, तुम जो है तुम्हें चोट लग सकती है, तुम तकलीफ़ में पड़ सकती हो। हर फादर वार्नड, उसके वालिद ने जो है वो इंतबा की, यानी समझाया, इंतबा या वार्निंग दी। शी हाउएवर डिडंट पे अटेंशन, लेकिन उसने फिर भी जो है ना वो अटेंशन न ली, उसने कोई तवज्जो ना की। शी लुक्ड एट हर फादर्स अगेन, उसने दोबारा अपने बाप की तरफ देखा, होपिंग ही वुड टॉक टू हर, इस जो उम्मीद के साथ कि वो अनाया से बात करेंगे, बट ही वॉज स्टिल बिज़ी, लेकिन वो फिर भी बिज़ी थे। अब यहाँ पे मैंने अनाया का नाम इसलिए लिया है कि यहाँ पे प्रोनाउन यूज़ हुआ है, लेकिन प्रोनाउन जो है वो अनाया के लिए ही यूज़ हुआ है, ठीक है। तो डायरेक्टली बीच में नेम नहीं है अनाया का, लेकिन यहाँ पे हम अनाया का तर्जमा कर सकते हैं। शी बिकेम सैड एंड वेंट अपस्टेयर, वो मज़ीद जो है ना वो उदास हो गई और सीढ़ियों की तरफ चली गई। आफ्टर एन आवर, 1 घंटे के बाद, आवर फादर वेंट टू आवर रूम, 1 घंटे बाद उसके वालिद उसके कमरे में गए। यू आर गुड गर्ल, तुम बड़ी अच्छी बच्ची हो। यू शुड नॉट डिस्टर्ब अदर्स, तुम्हें दूसरों को परेशान नहीं करना चाहिए। वाइल दे आर बिज़ी, जब वो बिज़ी हों। यू शुड बिहेव नाइसली, आपको जो है ना वो अच्छे नाइसली बिहेव करना चाहिए। एंड नॉट डू सिली थिंग्स टू गेट अदर्स टेंशन, और आपको कोई ऐसी जो है ना वो गलत हरकतें जो है वो नहीं करनी चाहिए, गैर मायूब हरकतें भी इनको कहते होते हैं, या फुलिश जो है वो बेवकूफ़ाना हरकतें भी कह सकते हैं नहीं करनी चाहिए दूसरों की तवज्जो हासिल करने के लिए। आई एम ऑल फ्री फॉर यू नाउ, अब मैं तुम्हारे लिए बिल्कुल जो है ना वो फ्री हूँ, आज़ाद हूँ। फ्री का तर्जमा आप यहाँ पे फ्री करें तो बच्चों को समझ आ जाएगी, चूँकि फ्री हमारे यहाँ उर्दू ज़ुबान के अंदर अब ये कॉग्नेट इस्तेमाल होता है और इसी माना में इस्तेमाल होता है, ठीक है। कॉग्नेट होते हैं जो किसी और ज़ुबान से हमारी ज़ुबान के अंदर अल्फाज आते हैं उन्हीं मानों के साथ, तो उनको जो है ना हम कॉग्नेट्स कहते हैं। माई डियर डॉटर, मेरी प्यारी बेटी, ही सेड, उन्होंने कहा। अनाया रियलाइज्ड यार मिस्टेक, अनाया ने अपनी मिस्टेक जो है वो समझ ली। आई एम सॉरी, मैं माफ़ी चाहती हूँ पापा, आई वुड नॉट बी नॉटी अगेन, मैं दोबारा जो है वो शरारत नहीं करूँगी। शी सेड, उसने कहा। देयर्स अ गुड गर्ल, ये हुई ना अच्छी बात। हर फादर हग्ड हर, उसके बाप ने उसे जो है ना वो गले से लगाया। एंड टुक हर आउट टू अ पार्क, और उसे एक पार्क में ले गए। देयर शी स्पेंट सम टाइम प्लेइंग ऑन द स्विंग्स, वहाँ पर उसने कुछ वक्त जो है ना गुजारा झूलों पे जो है वो खेल कर। स्विंग्स ये जो झूला होता है ना जिसे पींग आप जो है ना वो कहते होते हैं, पंजाब में तो पींग कहते होते हैं। तो बाकी जो है ना वो आप अगर जो है ना वो KPK से हैं या तो नीचे कमेंट में बता दीजिएगा कि जो है वो जो स्विंग्स होते हैं, जो झूले होते हैं, पींग जो झूलने वाले झूले होते हैं, उनको जो है ना वो आपकी ज़ुबान में क्या कहते हैं। पोठवारी में, बलोची में, बल्ती में आप बता दीजिएगा, जो हमारे काबिल कदर जो है ना वो व्यूवर्स हैं।
دین پھر آر فادر ٹک ہر، پھر اس کے والد اس کو لے گئے ٹو اے بک شاپ، ایک کتابوں کی دکان میں، اینڈ باٹ ہر اے اسٹوری بک، اور اسے ایک اسٹوری بک لے کر دی. اٹ واز ٹائم فار لنچ، اب جو ہے وہ دوپہر کے کھانے کا، یا لنچ اردو میں ہمارے پاس جو ہے نا لنچ استعمال ہوتا ہے، لیکن ساتھ دوپہر کا کھانا بتا دیجیے گا کہ لنچ کا معنی جو ہے دوپہر کا کھانا ہوتا ہے. لنچ کے لیے ہمارے پاس ٹائم تھا. سو دے ریٹرنڈ ہوم، وہ گھر کو لوٹ آئے. انایا واز ویری ہیپی، انایا بہت زیادہ خوش تھی. ڈی سبسکرائبر، ڈی واچر، یہاں پر ہمارے آن ڈیمانڈ لیکچر کا جو ہے نا وہ وقت ختم ہوتا ہے. وی ول بی رائٹ بیک ود یو ود دا نیو ٹاپک، ود دا نیو لیکچر، ود دا نیو اسٹوری، ود دا نیو گاسپ، ود دا نیو ولاگ. سو لیٹ می گو ناؤ اینڈ say with me, do something more for humanity.